वेलकम बैक एट हेल्दी मॉर्निंग। आज है यौम दिफा और यहाँ पे हमारे सर हमें कुछ बताना चाह रहे थे। एक सजेशन जो आया था उस पर सजेशन वाली बात थी, और दूसरी बात ये कह रहा था कि इनकी जो बात थी ना उसमें वो दर्द और सच्चाई और जज्बा महसूस हो रहा था, यानी कोई ये लिगल लिप्टी बात नहीं कर रहे थे। तो ये इस वक्त अच्छा आपने बात की थी हमारे यूथ में, इससे पहले हम बात कर रहे थे कि यूथ की जब बात कर रहे थे जो मैं सर हम अगर आई एम सो सॉरी आपकी बात मुझे यहाँ कट करनी पड़ी है। जैसे हम यूथ को बताते हैं कि हमारी आर्मी ने उस वक्त ये किया था और हमारी नेवी ने उस वक्त ये किया था और हमारी फोर्सेस मतलब फोर्सेस की बात करते हैं तो वो फौरन से उनको ये रिसेंट जो वाक़या हुआ था शारिया फैसल पे PNS वाला ये कोट कर देते हैं। तो कहते हैं अच्छा अगर उस वक्त ये था तो अभी देखो अभी क्या किया हमारी आर्मी ने। उनके अंदर इतनी स्ट्रेंथ नहीं थी, वो 6 लोग थे और यहाँ पूरी आर्मी लगी हुई थी। मतलब दे कम अप विद थिंग्स लाइक दिस। उनके मैं आपको बताऊँ इस तरह ब्रेन वॉश्ड कर दिए गए हैं कि हमें कुछ भी अच्छा उनका किया हुआ भी नजर नहीं आता, हमें सिर्फ उनका बुरा हुआ नजर आता है। वही बात आ जाती है मीडिया वाली, बार बार स्लाइड चलने वाली, बार बार स्लाइड चलने वाली बात कि आप अपनी ही बात को, अपनी ही बुराई को आप बहुत ब्लो करके बता रहे हैं। उसमें ठीक है, उसमें जो कुछ शॉर्टकमिंग्स थी और वो एक्सेप्ट भी करनी चाहिए। अगर गलती होगी है किसी जगह भी उसको खुले दिल से गलती एक्सेप्ट करेंगे तो दूसरा आगे वाला भी उसको मान जाएगा। हम कोई फरिश्ते नहीं हैं, सबसे गलती हो सकती है। इस बात को एक्चुअली मैं थोड़ा सा सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि मेरे घर में अगर कभी कोई चीज़ ख़राब होती है मेरी पूरी कोशिश होती है कि बाहर वाले किसी को पता ना चले। हाँ डेफिनेटली मेरी पूरी कोशिश होती है बाहर वाले को ना पता चले। हम पाकिस्तान की अगर कोई बुराई आती है पाकिस्तान से बाहर नहीं पता चलना चाहिए। तो हस्बैंड वाइफ के बीच में भी तो लड़ाई होती है तो हम पूरी दुनिया को थोड़ी बताते हैं। ये पाकिस्तान के घर का अंदरूनी मामला था, ये हमें ऐसे मीडिया पे एक्सप्लोर नहीं करना चाहिए था। आई एम सॉरी, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया, ज़ाती तौर पसंद नहीं आया, मुल्क के लिए पसंद नहीं आया। इसमें लगता है बड़ा क्लियर कि somebody is trying to degrade the country as such। जब ये डिग्रेड करने का जज्बा ही डिग्रेड करने का हो तो फिर उसके बाद आप कुछ भी नहीं कर सकते। सही। And I would like to सब वो ऐसा लगता है ना कि वो ताक में बैठे हैं ऐसी चीजों के। very politely request the people who are involved घर के मामले को इतना ना उछालें। उससे क्या अचीव करना चाह रहे हैं वो, सनसनीखेज माहौल क्रिएट करना, नेगेटिविटी क्रिएट करना बजाय इसके कि हम पॉजिटिविटी क्रिएट करें। और मैं मीडिया के हिसाब से आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि यही सारी चीज़ें, यही सारी एनर्जी आप जो पाकिस्तान की दिखाएं। किसी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री ने कितनी पैदा की, ब्रुक्स फार्मा ने क्या किया, हिल्टन फार्मा ने क्या कर दिया, ज़ियाउद्दीन मेडिकल कॉलेज के अंदर, यूनिवर्सिटी के अंदर क्या रिसर्च हो रहा है, कहाँ से प्रोडक्शन हो रही, कैसे गरीब लोगों को उन्होंने सपोर्ट किया। रमज़ान में इतनी अच्छी सी चीज़ें, इतनी अच्छी सी प्रेजेंटेशंस हुई, इतने गरीब लोगों की मदद करने का जो जज्बा था, ये मुल्क है। एक महीने पहले जो हमारे हालात थे, रमज़ान में आप देखें कैसे एक अच्छी सी यूनिटी नज़र आ रही थी लोगों को, एक दूसरे सपोर्ट करने का तरीका था। हमें वो जज्बा मेंटेन करना है, उसको पॉजिटिव साइड को ऊपर उभारना है, दिखाना है। हमें एक यूनिटी दिखानी है मुल्क के अंदर। यूनिटी आप लोग दिखा सकते हैं, मीडिया दिखा सकता है, नफ़रतें भी मीडिया ही पैदा कर सकता है। आप लोगों से आपके LTV का ये जो आपने किया है एक कि यौम दिफा के ऊपर प्रोग्राम रखा है, बहुत अच्छी बात है, आप उसे कंटिन्यू करें। आई वुड से नेक्स्ट टाइम आप यहाँ पे उन लोगों को लेके आइए जिन्होंने उस जंग में हिस्सा लिया हो। बेशक अगर आपको वहाँ जाना पड़े, अगर वो दे आर अनएबल टू कम हियर, वहाँ पे उनकी रिकॉर्डिंग कीजिए, उनसे उनके जज्बात देखिए कि कैसे एक आदमी बुलेट के सामने खड़ा हुआ था। ये देखें आप कि सामने से फायर हो रहा हो, आपसे कहा जा रहा हो आप जाएं। ये सिर्फ उस वक्त आता है जब जज्बा, मुल्क की खिदमत का जज्बा, इस्लाम की खिदमत जज्बा गालिब आ जाता है उस फियर को जो अंधेरे में होता है, जो अनदेखे दुश्मन का होता है। आप वहाँ जाएं तो आपको एक क्रिएटिविटी नज़र आती है, एक ऐसा नज़र आता है कि मैं जब जाऊँगा तो इंशाल्लाह मैं उस जगह पर कब्ज़ा कर लूँ। और ये आसानी से नहीं आता, इसके लिए बाकायदा आपको ट्रेनिंग लेनी होती है। एक शुरू से फियर को ओवरकम करने का स्ट्रेंथ है। हमें मेंटल मोबिलिटी चाहिए, मेंटल स्ट्रेंथ चाहिए, फिज़िकल स्ट्रेंथ चाहिए। ये सारी दोनों चीज़ें मिलती हैं तो वो जज्बा आता है। हमें इस पूरे मुल्क के अंदर ये मेंटल, वो जो एक स्ट्रेंथ चाहिए, भी चाहिए, फिजिकल, और ये सारी जब मिल के हम जब आएंगे तो इंशाल्लाह चलेंगे। अच्छी
چھوٹا چھوٹا سیوکس کے اندر یہی ہوتا ہے کہ ہر چھوٹا گروپ ایفیشینٹ ہو اور پھر وہ سارے ایفیشینٹ گروپس مل ملا کے بڑا ایفیشینٹ گروپ بنتا ہے. ہر صوبہ اپنی حیثیت میں ڈیولپ کرے, سارے صوبے اکٹھے ڈیولپ کریں اور ملک ڈیولپ کرے گا. وہ ایک بات ہے نا یہاں پہ جس طرح ہم لوگ ڈیوائڈ کرتے ہیں, یہ سندھی ہے, یہ بلوچی ہے, یہ پنجابی ہے, یہ پٹھان ہے, ہم اس طرح ڈیوائڈ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اور لوگ اپنے آپ کو اس طرح ڈیوائڈ رکھتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ آرمی میں تو صرف پنجابی اور پٹھان ہی جاتے ہیں, سندھی اور بلوچی کو کوئی لیتا ہی نہیں آرمی میں. مطلب اس طرح کی باتیں بھی نکلتی ہیں کہ آپ لوگوں نے فیلڈز میں بھی اپنی پسند کی کاسٹ کو ڈالا ہوا ہے. جسٹ گیو یو اے فگر ہیئر. دیکھیں پنجاب کے اندر بھی ایک گاؤں کے اندر سے ایک آدمی 3000, میں نے کہا آپ کو 3000 اپلیکیشن ہوتی ہیں تو 100 آدمی آتے ہیں. تو وہ جو اگر صرف پنجاب ہی ہے, لیٹس ایزیوم, آپ کی بات بالکل صحیح ہے, صرف پنجاب اپلائی کرتا ہے, لیکن پنجاب میں 3000 اپلائی کرتے ہیں, 100 آتے ہیں, تو 2900 آدمی سلیکٹ نہیں ہوئے. تو وہ تو سارے کہیں گے کہ جناب ہم یہ پارشلزم ہے, وہ بھی کہہ سکتے ہیں نا. تو اگر ہم 3000 افراد اپلائی کریں کراچی سے, 3000 میں 100 سلیکٹ ہو جائیں گے انشاءاللہ, 3000 میں سے. لیکن 3000 اپلائی نہیں کرتے. تو اب جب اپلائی ہی 100 کریں اور ایک آدمی سلیکٹ ہو جائے تو آپ بلیم نہیں کر سکتے. سیم از ٹرو فار بلوچستان, سیم از ٹرو فار سندھ. ابھی سندھ میں, بلوچستان کے اندر ابھی سبی کے اندر کینٹونمنٹ کریٹ ہو رہا ہے, وہاں پہ اگر آئے گا لوگ اپلائی کریں گے, فوج میں جائیں گے. جب سندھ کے اندر یہاں پہ کریٹ ہو سکھر کے پاس ایک پنو آخر پہ, تو دیر واز اپوزیشن انیشلی کہ نا کینٹونمنٹ نہیں ہونا چاہیے فلاں چیزیں, لیکن اب آنے سے وہ پورا ایریا ڈیولپ کر گیا. سارے لوگ آگے فوج, پورے علاقے سے وہ سارے فوجی ہیں, شکارپور سے لے کر وہ گوٹکی وغیرہ جنرل ایریا سارے فوجی. سر دیکھیں نا, کوئی چیز اکیلی, مطلب اکیلی میں وہ اسٹرینتھ نہیں ہوتی ہے. 4 ہم لوگ جو ہیں صوبے ساتھ مل کے انہوں نے ایک ملک بنایا ہوا ہے. اس طرح پنجابی, بلوچی, سندھی, پٹھان, یہ سب مل کے, ہاں 5 ایگزیکٹلی, گلبلتستان بھی, ہاں اب وہ بھی ہو گیا ہے. تو یہ جو مل کے ایک کنٹری بنائی ہوئی ہے. جس طرح ہم لوگ اس کی ایک بہت ہی کامن اگزامپل لے سکتے ہیں, جس طرح اکیلا قہوہ میں وہ بات نہیں ہوتی جب تک اس میں چینی اور دودھ اور سب مل کے, تب ہم اس کو بولتے ہیں یہ چائے ہے, اور وہ اٹس نون ایز چائے. ہم یہ نہیں بولتے کہ یہ چینی ہے, یہ دودھ ہے, یہ قہوہ ہے, ہم ایسے نہیں بولتے, ہم اس کو چائے بولتے ہیں. تو وی آر پاکستانی. مطلب میں نے آپ کو بہت ہی لیمن اگزامپل دی ہے, صرف ایک ایسی چیز ایکسپلین کرنے کے لیے. ہم لوگ جو بھی ہیں ہم سارے ایک ہیں اور ہم سارے پاکستانی ہیں. سر آپ بھی کچھ آخر میں کہنا چاہیں گے؟ پنجاب جو ہے نا آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ ایگزیکٹلی, تو ظاہر سی بات ہے آبادی کے لحاظ سے کہا کہ زیادہ لوگ آئیں گے, ٹھیک ہے. اور جو سندھی ہیں ہمارے بھائی, جو ابھی پہلے نہیں آتے تھے, اب کافی فوج میں آ رہے ہیں اور بڑے اچھے فوجی ثابت ہو رہے ہیں, بڑے اچھے فوجی ہیں جن سے ہمارا واسطہ پڑتا رہا ہے. اور یہ کانسیپٹ پہلے بھی رہا ہے جو آپ بات کر رہے تھے کہ شاید کچھ لوگوں کو, میرا خود کا تعلق کراچی سے ہے اور مجھے پتہ ہے کہ مجھے نہ کوئی سفارش لگانی پڑی فوج میں آنے کے لیے, نہ مجھے ترقی کے لیے کبھی کوئی سفارش لگانی پڑی. ہمیشہ میرٹ کے اوپر کام ہوا, ہمیشہ میرٹ پہ کام ہوا. میں اپنی مثال دے سکتا ہوں کہ کبھی بھی مجھے پریشانی نہیں ہوئی. سوری, ٹائم جو ہے نا وہ بھی تھوڑا ختم ہوتا جا رہا ہے اور بریک کا بھی وقت ہو گیا ہے. مجھے آپ دونوں کو تھینک یو کرنا پڑے گا. تھینک یو سو مچ سر فار کمنگ. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. بہت مزہ آیا آپ دونوں سے باتیں کر کے, اور آئی ہوپ ہمارے ویورز نے بھی اس سے کافی کچھ سیکھا ہو اور ایک دم سے ان کا بھی بلڈ جو ہے وہ اوپر سے نیچے تک ایک دم رش کر رہا ہو, جس طرح ان دونوں کا اور میرا اور سب کا کر رہا ہے. یہاں پر میں سب کی دیکھ رہی ہوں. ویورز وقت ہو گیا ایک چھوٹی سی بریک کا, کہیں میں جائے گا, ہم ابھی واپس آتے ہیں.